नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ सामीन, आज मैं आपके सामने आदाब तिलावत कुरान पेश करूँगी। इस्लाम एक मुकम्मल ज़ाब्ता हयात है। अल्लाह ताला ने इंसानों की रुश्द व हदायत के लिए मुख्तलिफ अदवार में आसमानी किताबें नाज़िल फरमाईं ताकि हर दौर में लोगों की दुनियावी और उखरवी फलाह व बहबूद के लिए रहनुमाई मैसर आ सके। कुरान पाक अल्लाह ताला की आखिरी और जामे किताब है। लफ्ज़ कुरान किरातुन से बना है जिसके मानी पढ़ने के हैं। कुरान और हदीस में इस किताब इलाही की तिलावत पर जोर दिया गया है। अल्लाह ताला फरमाता है, फ़क़राऊ मा तयस्सरा मिनल कुरान, बस तुमसे जितना कुरान आसानी से पढ़ा जा सके पढ़ लिया करो। अहदीस मुबारका में भी तिलावत कुरान करीम की बड़ी फजीलत बयान हुई है और तिलावत पर मदाहमत की ताकीद की गई है। नबी करीम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, मेरी उम्मत की सबसे अफजल इबादत तिलावत कुरान करीम है। जो शख्स कुरान का एक हर्फ तिलावत करेगा उसे 10 नेकियों का सवाब मिलेगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसी हदीस में ये भी वाज़िया फरमा दिया, अलिफ लाम मीम एक हर्फ नहीं बल्कि अलिफ एक हर्फ, लाम एक और हर्फ और मीम एक और हर्फ है। तिलावत कुरान करीम के सिलसिले में ये अम्र पेश नज़र रहना चाहिए कि कुरान हकीम नहायत अहम और मुकद्दस किताब है, इसलिए कि खालिक़े अर्ज़ो समाह की किताब है, जिसे अगर पहाड़ों पर नाज़िल फरमा दिया जाता तो वो लरज़ उठती। इसलिए इसे आम किताबों की तरह नहीं पढ़ा जाता, बल्कि इसके पढ़ने के मखसूस आदाब हैं। कुरान करीम को हाथ लगाने से पहले पाक और साफ होना ज़रूरी है। वज़ू करके ही इसे छुआ जा सकता है। अल्लाह ताला का फरमान है, ला यमस्सुहु इल्लल मुत्तहरून, इसे सवाए पाक लोगों के और कोई ना छुए। इसकी तिलावत के वक्त पाक और साफ जगह पर बैठना भी ज़रूरी है। तिलावत करने से पहले औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ना चाहिए। बिस्मिल्लाह पढ़ने का हुक्म हदीस शरीफ में है कि कोई अहम काम जो अल्लाह का नाम लेकर शुरू ना किया जाए बरकत से खाली होता है। मगर ताऊस के बारे में रब ताला सूरह नहल की आयत नंबर 98 में फरमाता है, बस जब तुम कुरान पढ़ने लगो तो शैतान मरदूद के शर से अल्लाह की पनाह मांग लिया करो, यानी ताऊस पढ़ लिया करो। बगैर किसी ज़रूरी काम के तिलावत के दौरान किसी से गुफ्तगू करना या जगह से उठना मुनासिब नहीं। अलबत्ता कोई ख़ास ज़रूरत हो तो बात की जा सकती है और फिर ताऊज़ और तस्मिया पढ़कर तिलावत शुरू करनी चाहिए। दूसरे लोगों को भी चाहिए कि जहाँ तक मुमकिन हो तिलावत करने वाले की तिलावत में खलल न डालें और उसकी तवज्जो न हटाएं। कुरान मजीद को जल्द जल्द नहीं बल्कि इत्मीनान और आराम के साथ ठहर ठहर कर पढ़ना चाहिए। इस तरह के एक एक हर्फ सही तरीके से अदा हो जाए। अल्लाह ताला का हुक्म है, वरत्तिलिल कुराना तरतीला, और कुरान को खूब ठहर ठहर कर पढ़िए। कुरान करीम के पढ़ने में ज़बर, ज़ेर, पेश की बड़ी एहतियात करनी चाहिए, क्योंकि ज़ेर ज़बर के फ़र्क से मानी कुछ के कुछ हो जाते हैं, बल्कि बहुत से ऐसे मकामात हैं जहाँ हरकत की तब्दीली से मानी इस कदर बदल जाते हैं कि नाउज़ बिल्लाह नौबत कुफ्र व शिर्क तक जा पहुँचती है।
اعراب کی احتیاط کے علاوہ قرآن مجید کی تلاوت میں ایک ضروری امر یہ بھی ہے کہ کہاں رکا جائے اور کہاں نہ رکا جائے، کس مقام پر سانس توڑے بغیر تلاوت جاری رہے اور کس جگہ سانس توڑ دینا ضروری ہے۔ پڑھنے والوں کی آسانی کی خاطر علماء نے کچھ علامتیں مقرر کی ہیں جنہیں رموز و اوقاف کہتے ہیں۔ صحیح طریقے سے قرآن پڑھنے کے لیے ان رموز و اوقاف کو سمجھنا اور تلاوت کرتے وقت ان کی پابندی کرنا نہایت ضروری ہے، ورنہ اکثر مقامات پر معانی بدل جانے کا احتمال ہوتا ہے۔ قرآن پاک پڑھنے والے کی مرضی پر منحصر ہے کہ تلاوت با آواز بلند کرے یا نیچی آواز میں قرآن کریم پڑھے، لیکن بلند آواز سے پڑھتے وقت یہ دیکھ لینا چاہیے کہ ایسی تلاوت سے کسی کو تکلیف تو نہ ہوگی، کیونکہ جب قرآن بلند آواز سے پڑھا جائے تو دوسرے لوگوں پر اس کا سننا اور خاموش رہنا ضروری ہو جاتا ہے۔ قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، اور جب قرآن پڑھا جائے تو اسے خوب غور سے سنو اور خاموش ہو جاؤ تاکہ تم پر رحمت ہو۔ اس لیے اگر کوئی شخص قریب سویا ہوا ہو یا نماز پڑھ رہا ہو یا کسی ایسے کام میں مصروف ہو جسے وہ چھوڑ کر قرآن مجید کے سننے کی طرف ہمہ مشغول نہیں ہو سکتا، تو پھر اونچی آواز سے پڑھنا مناسب نہیں۔ گھروں میں جہاں بہت سے لوگ رہتے ہیں بہتر ہے کہ تلاوت نیچی آواز سے کی جائے۔ قرآن پاک کو خوش الحانی سے پڑھنا چاہیے، لیکن اسے گا کر پڑھنا جس سے قرآن کا تقدس مجروح ہو جائز نہیں۔ تلاوت تھوڑی ہی کی جائے لیکن اچھی طرح اور باقاعدگی کے ساتھ کرنی چاہیے، جس قدر آسانی کے ساتھ پڑھا جا سکے۔ کم از کم اتنا پڑھے کہ ایک سال میں 2 مرتبہ قرآن کریم ختم ہو جائے۔ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کا قول ہے کہ اگر سال میں 2 مرتبہ قرآن کریم ختم ہو گیا تو حق ادا ہو گیا، کیونکہ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ آپ کی عمر کے آخری سال قرآن کریم 2 مرتبہ دہرایا تھا، چونکہ قرآن مجید علم اور دانش کی کتاب ہے، اس لیے اسے سرسری طور پر پڑھ لینا کافی نہیں۔ تلاوت کا ثواب ضرور ہے، لیکن قرآن مجید سے حقیقی فائدہ اسی وقت حاصل ہو سکتا ہے جب کہ اس کے معنی اور مطالب میں غور و خوض کیا جائے۔ اس لیے حتی المقدور قرآن کو سمجھنے کی کوشش کرنی چاہیے اور کسی عالم دین سے سبقاً پڑھنا چاہیے۔ قرآن مجید سے حقیقی معنوں میں مستفیض وہی لوگ ہو سکتے ہیں جو متقی اور پرہیزگار ہوں، دوسرے لوگ اس سے کما حقہ فائدہ نہیں اٹھا سکتے۔ اس امر کی طرف سورہ البقرہ کے آغاز میں ھدی للمتقین کہہ کر اشارہ فرمایا گیا ہے۔ تلاوت کرتے وقت یہ بات ذہن سے ہرگز اوجھل نہ ہونی چاہیے کہ یہ اللہ تعالیٰ کی کتاب ہے جو اس نے اپنے حبیب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر نازل فرمائی۔ اس کے ادب و احترام اور اس کے احکام کی پابندی میں ہی ہماری فلاح اور کامیابی ہے، اور اس سے سرتابی سراسر نقصان اور خسارے کا موجب ہے۔ اللہ تعالی ہمیں قرآن کریم کو پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔